अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, इब्न खतीब उनकी आंखों का सब्ज और नीला रंग और चेहरे की रंगत को गौर से देखता रहा। उसे मालूम था कि तिजारत की बातचीत बराह रास्त बादशाह के साथ कभी भी नहीं हुई। वह उन्हें अलग ले गया। अपना असल मकसद बताएं, इब्न खतीब ने पूछा। हम अपना मकसद बता चुके हैं। यरूशलेम से आए हो या अक्रा से? इब्न खतीब ने पूछा। हम ताजिर हैं, एक ने जवाब दिया। हम हर मुल्क में जाते हैं, यरूशलेम और अक्रा भी जाते हैं। तुम किस शक में हो? शक में नहीं, इब्न खतीब ने कहा। मुझे यकीन है, मैं आप तीनों को जानता हूँ। आप मुझे नहीं जानते, मैं आपका आदमी हूँ। मेरा नाम इब्न खतीब है, लेकिन मेरा नाम कुछ और है। हरमन अच्छी तरह जानता है। हरमन सलेबियों के जासूसी और सुराग रसानी के निज़ाम का सरबराह और इस फन का माहिर था। इब्न खतीब ने कोई खुफिया लफ्ज़ बोला जो सलेबियों के जासूस एक दूसरे की शनाख्त के लिए बोला करते थे। ताजर, जो दरअसल बल्डून के भेजे हुए मुशीर थे, मुस्कराए। उन्हें बताया गया था कि मलकुल साले के यहाँ सलेबी जासूस मौजूद हैं। इब्न खतीब ने उन्हें यकीन दिला दिया कि वह उन्हीं का जासूस है। आप इसी मकसद के लिए आए हैं? इब्न खतीब ने पूछा। मुझसे ना छुपाएं, वरना आपको अंदर नहीं जाने दिया जाएगा। हाँ, एक सलेबी ने कहा, इसी मकसद के लिए। और हमें यह बताओ कि सलाहुद्दीन अयूबी के जासूस महल में मौजूद हैं? मौजूद हैं, लेकिन उन पर हमारी नज़र है, इब्न खतीब ने कहा। उनसे हम आपको छुपाए रखेंगे, लेकिन मुझे आपके मकसद से पूरी वाकफियत होनी चाहिए। उन तीनों ने अपने खुफिया अल्फाज और तरीक़ों से यकीन कर लिया कि इब्न खतीब उन्हीं का आदमी है। उन्होंने उसे अपना मकसद बता दिया। इब्न खतीब ने अंदर जाकर मलिकुल साले को इतला दी कि ताजर शरफ मुलाकात चाहते हैं। तुम मुहाफ़िज़ दस्ते के नए कमानदार हो? मलिकुल साले ने पूछा। जी हजूर, उसने जवाब दिया। कहाँ के रहने वाले हो? उसने किसी गांव का नाम लिया तो मलिकुल साले ने उसे कहा, हम हर वक्त हर किसी से नहीं मिल सकते, आइंदा ख्याल रखा जाए। उन तीनों को अंदर भेज दो। उसने बाहर जाकर तीनों को अंदर जाने को कहा और आंख मारकर हिदायत की कि बहुत संभाल कर बात करें। रात इशा की नमाज के बाद इब्न खतीब जामा मस्जिद के इमाम के पास बैठा हुआ था। तो और आदमी भी थे। अब इसमें किसी शक की गुंजाइश नहीं रही कि मलकुल साले एक बार फिर सलेबियों के जाल में आ रहा है। इब्न खतीब ने कहा, मैंने आपको पहले एलची और तोहफों की इतला दी थी। वो सलेबियों की तरफ से आए थे और साथ एक बड़ी खूबसूरत लड़की थी। आज पता चल गया है कि वो एलची बल्डून की तरफ से आया था। आज तीन ताजर मलकुल साले से तिजारत की बातचीत करने के लिए आए हैं। आप जानते हैं कि मैंने 2 साल बैतुल मक़दस में सलेबियों के दरमियान रहकर जासूसी की है। उन तीनों के चेहरे और ज़बान का लहजा बताता था कि उन्होंने जो अरबी लिबास पहन रखा है, ये बहरूप है। मैंने उनका जासूस बनकर उनका असल रूप देख लिया है। बैतुल मक़दस की जासूसी ने आज मुझे बहुत फ़ायदा दिया है। मैं उनके खुफिया अल्फाज जानता हूँ और खुफिया इशारे भी। मोहतरम अली बिन सुफियान की तरबियत की बरकत आज देखी है। इब्न खतीब सुल्तान अयूबी का जासूस था, जो थोड़ा ही अरसा गुजरा हलब में आया और मलकुल साले के एक ऐसे नायब सलार की कोशिश से मुहाफ़िज़ दस्ते का कमांडर बना दिया गया जो सुल्तान अयूबी का हामी था। इब्न खतीब अली बिन सुफियान का खसूसी पुरज़हीन और बेखौफ जासूस था। वो 2 साल बैतुल मक़दस में सलेबी बादशाहों और जर्नैलों के हेडक्वार्टर में रहा और उसने कामयाब जासूसी की थी। जामा मस्जिद का इमाम इन तमाम तर जासूसों का कमांडर था जो सुल्तान अयूबी ने हलब में भेज रखे थे। ईशा की नमाज के बाद जिसे कोई रिपोर्ट देनी होती वो मस्जिद में जाकर इमाम को देता था। इमाम अपने तौर पर तस्दीक करके रिपोर्ट सुल्तान अयूबी तक पहुंचा देता था। इब्न खतीब बड़ी ही कीमती रिपोर्ट लाया था। इतने में एक उधेड़ उम्र औरत आ गई। वो सर से पांव तक सियाह बुरकानुमा कपड़े में मस्तूर थी। अंदर आकर उसने चेहरा बेनकाब किया। उसे देखकर सब हंस पड़े। वो मलकुल साले की खदमा थी। ये उसकी ख्वाबगाह की देखभाल करती और उसकी दरपर्दा जिंदगी की राजदान थी। वो उसी रोज़ इमाम को रिपोर्ट दे चुकी थी कि सलेबियों की तरफ से मलकुल साले के पास एक लड़की आई है, मगर उस लड़की ने, जो मुझे यहूदी मालूम होती है, साले को अपना गुलाम बल्कि कैदी बना लिया है। खादमा ने कहा, अब सोचना यह है कि इसी वक्त सुल्तान अयूबी को इतला दे दी जाए या देख लिया जाए कि सलेबी क्या करते हैं।
یا صالح سے کیا کرواتے ہیں؟ امام نے کہا میری رائے ہے کہ صالح کوئی ٹھوس کارروائی کر لے جو معاہدے کے خلاف ہو تو سلطان ایوبی کو اطلاع دی جائے۔ سلطان مصر چلے گئے ہیں۔ ایک اور نے کہا جو بوڑھا تھا اور دانش مند معلوم ہوتا تھا، ادھر عادل ہیں، وہ سلطان سے حکم منگوائے بغیر کوئی کارروائی نہیں کریں گے۔ اتنے عرصے میں یہاں کے حالات ایسے ہو سکتے ہیں جو شاید قابو سے نکل جائیں۔ کیوں نہ کوئی ایسی کارروائی سوچی جائے جو اس سلسلے کو یہیں پر ختم کر دے۔ میں آپ کو ایک مشورہ دیتی ہوں، خادمہ نے کہا۔ صالح کی توجہ صرف لڑکی پر ہے، وہ بھلا برا سوچنے کے قابل بھی نہیں رہا۔ میرا مشورہ ہے کہ لڑکی کو غائب کر دیا جائے تو صالح کے ہوش ٹھکانے نہیں رہیں گے۔ میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ وہ سوچ بھی نہیں سکے گا کہ صلیبیوں سے کوئی بات کرے یا نہ کرے۔ اس کارروائی پر بحث مباحثہ ہوتا رہا۔ ابن خطیب نے کہا کہ وہ تاجروں کو بھی غائب کر سکتا ہے۔ یہ فیصلہ ہوا کہ موقع دیکھ کر پہلے لڑکی کو غائب کیا جائے، مگر یہ کام آسان نہیں تھا بلکہ ناممکن تھا، تاہم انہوں نے اسی کارروائی کا فیصلہ کر لیا۔ ناظرین، یہ نومبر 1181 کے دن تھے۔ اونٹوں کا قافلہ باہر رکا رہا، لوگ خرید و فروخت کرتے رہے۔ تینوں صلیبی مشیر عربی تاجروں کے بھیس میں صالح سے ملتے ملاتے رہے۔ وہ اپنی شرائط خفیہ طور پر طے کر رہے تھے۔ 16 یا 17 نومبر کی رات صالح نے بہت بڑی ضیافت کا اہتمام کیا جس کی بظاہر کوئی وجہ نہیں تھی، لیکن در پردہ اس ضیافت کی تقریب یہ تھی کہ صلیبی مشیروں کے ساتھ صالح نے خفیہ معاہدہ کر لیا تھا جس کا علم صرف 2 سالاروں کو تھا۔ رات کی ضیافت میں سینکڑوں مہمان تھے، ان میں صلیبی مشیر بھی تھے جو ابھی تک عربی تاجروں کے لباس میں تھے، ان میں بعض جاسوس تھے اور باقی صلیبی فوج کے افسر۔ ضیافت میں یہودی لڑکی بھی تھی اور الصالح کی بہن بھی، مگر اسے انتظامات کی دیکھ بھال سونپی گئی تھی۔ اس رات محافظ دستے کی پابندیاں بھی ختم ہو گئی تھیں، مہمانوں کا ریلا چلا رہا تھا، کوئی خطرہ نہیں تھا، کم از کم صالح کوئی خطرہ محسوس نہیں کر رہا تھا۔ شراب کا دور چل رہا تھا، سالم بکرے روسٹ کیے گئے تھے، وسیع میدان میں کناتیں اور شامیانے لگائے گئے تھے۔ جو رات گزرتی جا رہی تھی، ضیافت کا رنگ نکھرتا آ رہا تھا، ہر طرف مہمانوں کی چہل پہل تھی۔ یہودی لڑکی کسی سے مل کر آ رہی تھی کہ اسے خادمہ نے روک لیا اور کسی سالار کا نام لے کر کہا کہ وہ کسی ضروری بات کے لیے بلا رہا ہے۔ لڑکی کو معلوم تھا کہ وہ اس کا اپنا آدمی ہے، وہ ادھر چلی گئی اور پھر واپس نہیں آئی۔ صالح کو ابھی پتہ نہیں چلا تھا کہ لڑکی غائب ہو گئی ہے۔ ابن خطیب اس رات ڈیوٹی پر نہیں تھا، اس نے 3 تاجروں میں سے ایک کے ساتھ بات کرنے کا موقع پیدا کر لیا اور کہا کہ آپ تینوں یہاں سے نکلیں ورنہ مارے جائیں گے، بہت بڑا خطرہ ہے۔ سلطان ایوبی کے چھاپہ ماروں کی اطلاع ملی ہے کہ مہمانوں کے بھیس میں یہاں موجود ہیں۔ اس نے اسے ایک جگہ بتا کر کہا کہ تینوں وہاں آ جائیں، آگے انہیں لے جا کر چھپانے کا انتظام کر لیا گیا ہے، اب ہمیں یہاں سے نکلنا ہی ہے۔ صلیبی نے کہا ہمارا کام ہو چکا ہے، پھر جلدی نکلیں۔ ابن خطیب نے کہا ورنہ صبح تک آپ کی لاشیں یہاں سے نکلیں گی۔ اس صلیبی نے یہ بات اپنے ساتھیوں کے کانوں میں جا ڈالی اور وہ ایک ایک کر کے وہاں سے اس طرح نکلے کہ کسی کو شک نہ ہو۔ اگر وہ محل کے اندر ہوتے تو نکلتے دیکھے جا سکتے تھے۔ وہ میدان تھا، اندھیرے راستے سے گئے۔ آگے ابن خطیب 3 گھوڑوں کے ساتھ کھڑا تھا، خود بھی گھوڑے پر سوار تھا۔ ضیافت میں رقص و سرور اور مہمانوں کا اتنا شور تھا کہ کسی کو 4 گھوڑوں کے قدموں کی آواز سنائی نہ دی، اور صالح کو علم ہی نہ ہو سکا کہ اس کے خصوصی مہمان فرضی خطرے سے بھاگ کر حقیقی خطرے میں چلے گئے ہیں۔ آبادی سے دور ایک جھونپڑا نما مکان تھا، تینوں صلیبی اس میں بیٹھے تھے۔ ابن خطیب خدا کا شکر ادا کر رہا تھا کہ ان کی جانیں بچ گئی ہیں۔ انہوں نے اپنے شتر بانوں کے متعلق فکر کا اظہار کیا۔ ابن خطیب نے انہیں تسلی دی کہ سب کو نکال لیا جائے گا۔ اس نے ان سے پوچھا کہ وہ اسے بتا کر جائیں کہ کیا معاملہ طے ہوا ہے تاکہ وہ اس کے مطابق چوکنا رہے۔ انہوں نے اسے بتایا کہ صالح کو در پردہ جنگی سامان اور گھوڑے دیں گے، اس کی فوج کو ٹریننگ دیں گے، جاسوس دیں گے، اور جب وہ سلطان ایوبی کے خلاف لڑے گا تو صلیبی فوج سلطان پر عقب سے حملہ کرے گی۔ مختصر یہ کہ صالح سلطان ایوبی کے ساتھ کیا ہوا معاہدہ توڑ دے گا، لیکن اس وقت توڑے گا جب صلیبی اسے اشارہ دیں گے۔ اب ہمیں روانہ ہو جانا چاہیے، ایک صلیبی نے پوچھا۔ ہاں، ابن خطیب نے کہا آپ کی روانگی کا وقت آ گیا ہے، میرے ساتھ ہو۔ ابن خطیب نے کمرے کا دروازہ کھولا، یہ دوسرا دروازہ تھا،
उसने तीनों से कहा कि चलो। वो कमरा तारीक था। तीनों उस कमरे में गए तो पीछे से एक की गर्दन के गिर्द एक बाजू लिपट गया और एक एक खंजर हर एक के दिल में उतर गया। कमरे के एक कोने में एक गहरा गड्ढा पहले ही खोद लिया गया था। तीनों को उसमें फेंक दिया गया। उसी कमरे के एक कोने में यहूदी लड़की बैठी हुई थी जो अंधेरे में किसी को नजर नहीं आती थी। उसके हाथ पांव बंधे हुए थे और मुंह में कपड़ा ठोसा हुआ था। उसे भी ज़ियाफ़त से खदमा के जरिए बुलाकर कामयाबी से अगवा कर लिया गया था। कमरे में इब्ने खतीब के अलावा 5 आदमी थे। उन्होंने लड़की के हाथ पांव खोल दिए और मुंह से कपड़ा निकाल दिया। लड़की अपने सलेबियों का हशर देख चुकी थी। उसने कहा, मुझे दूसरे कमरे में ले चलो। उसे वहां ले गए। वहां एक दिया जल रहा था। मैं अपनी जान की बख्शिश मांग रही हूँ। लड़की ने कहा, बताओ कितना सोना मांगते हो? सुबह तुम्हारे कदमों में रख दूंगी, फिर मैं यहाँ से यरूशलेम चली जाऊंगी। इब्ने खतीब ने अपने साथियों की तरफ देखा। उसने 2 साथियों के चेहरों पर अजीब से तासुरात देखे। इब्ने खतीब ने बड़ी तेजी से खंजर निकाला और लड़की के दिल में उतार दिया। वो गिरी तो उसे बालों से पकड़कर घसीटता हुआ दूसरे कमरे में ले गया और गड्ढे में फेंक दिया। सब ने मिलकर गड्ढा मिट्टी से भर दिया। इमाम को रात को ही इतला दे दी गई कि काम मुकम्मल कर दिया गया है। उधर साले तीनों सलेबियों और लड़कियों के मुतल्लिक कह रहा था कि बहुत देर से नजर नहीं आए। आधी रात के कुछ देर बाद जब आखिरी मेहमान भी रुखसत हो गया तो वो अपने हमराजों से यही पूछ रहा था कि वो कहाँ हैं। वो कहीं भी ना मिले। उसने खादमा की जान खा ली। बाकी रात ना खुद सोया, ना उसने अपने ज़ाती मुलाजमों को सोने दिया। खादमा ने इमाम से कहा था कि लड़की के बगैर वो होश खो बैठेगा। उसकी राय सही साबित हुई। सुबह उसकी हालत पागलों से भी बदतर थी। उसने अपने 2 हमराह सलारों को अपने सामने खड़ा कर रखा था। उन्होंने इब्ने खतीब को बुलाया और पूछा कि उसने एक लड़की और अरबी ताजरों को बाहर जाते तो नहीं देखा। मैंने उन्हें देखा था, इब्ने खतीब ने कहा। मैं अपने दस्ते के साथ बाहर मुस्तैद खड़ा था। आधी रात से पहले तीनों ताजर बाहर आए। उनके साथ एक खूबसूरत लड़की थी। वो चले गए और अंधेरे में गायब हो गए। मुझे दौड़ते घोड़ों के कदमों की आवाज़ें सुनाई दी थीं। मैंने उन्हें वापस आते नहीं देखा। वो सलार भी जो सुल्तान अयूबी का हामी था आ गया। उसे मालूम था कि सलेबी और लड़कियां कहाँ हैं। उसने साले को सलेबियों के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। उसने कहा, वो इतनी खूबसूरत लड़की को आपके पास नहीं छोड़ना चाहते थे। उन्होंने आपको धोखा देकर आपसे कोई बड़ा ही नाजुक राज हासिल कर लिया है। यह शायद आपको भी मालूम नहीं कि वो क्या राज होगा। साले पर खामोशी तारी हो गई। उसे गलबन यह एहसास हो गया था कि लड़की उसे दिन के वक्त भी शराब में बेहोश रखती है। इस हालत में मालूम नहीं वो उसे क्या कुछ कहलवाती रही है। उसे शदीद सदमा हुआ। वो रात भर सोया भी नहीं था। उसने गुस्से से हुक्म दिया, वो जो उनके साथ काफिला आया था उन सबको कैद में डालकर मार डालो। उनके ऊँटों और सामान को सरकारी मलकियत में ले लो। उसी शाम साले को पेट में दर्द की ठेस उठी। तबीब ने दवाई दी लेकिन मर्ज बढ़ता गया और रात को दर्द पेट से नाफ तक फैल गया। 9 रजब 577 हिजरी यानी अगले रोज उसकी हालत तबीबों के बस से बाहर हो गई। तबीब हर लम्हा उसके पास मौजूद रहने लगे मगर इफाका होने की बजाय बढ़ता गया। रात भी ऐसे ही गुजरी। दूसरे दिन उस पर गशी तारी होने लगी। तबीबों ने उसे तो ना बताया, सलारों वगैरह को बता दिया कि साले का जानवर होना मुश्किल है। जामा मस्जिद के इमाम को बुला लिया गया। उसने सरहाने बैठकर कुरान खानी शुरू कर दी। रात को साले ने आँख खोली। इमाम ने कहा कि खुदा से गुनाहों की बख्शिश मांगे, अपनी माँ से गुनाहों की माफ़ी मांगे। उस वक्त उसकी बहन शमसो निसा पास खड़ी रो रही थी। साले के मुंह से निकला, माँ, मेरी माँ को बुलाओ। उसे कहो कि तुम्हारा गुनाहगार बेटा मर रहा है, आकर दूध की धारें और गुनाह बख्श दो। इमाम ने शमसो निसा की तरफ देखा। उसने भाई के माथे पर प्यार से हाथ फेर कर कहा, अभी दमिश्क के लिए रवाना हो जाती हूँ, माँ को लेकर आऊँगी। वो तेज तेज कदम उठाती बाहर निकल गई। थोड़ी ही देर बाद वो अपने मुहावजों के साथ दमिश्क के रास्ते पर जा रही थी। काजी बहाउद्दीन शद्दाद ने अपनी यादाश्तों में लिखा है, 13 रजब के रोज साले की हालत इतनी बिगड़ी कि कले के दरवाजे बंद कर दिए गए। साले ने जरा होश में आकर इज्जुद्दीन को अपना जानशीन मुकर्रर किया। इज्जुद्दीन सैफुद्दीन के मरने के बाद मौसल का वाली बना था। वो मौसल में था, अब उसे हलब का वाली भी बना दिया गया। साले ने तमाम उमरा और सलारों को बुलाकर कहा
کہ وہ حلف اٹھائیں کہ عز الدین کو اپنا والی تسلیم کرتے ہیں اور اس کے وفادار رہیں گے۔ سب نے حلف اٹھایا۔ 25 رجب 577 ہجری ملک الصالح غشی کے عالم میں فوت ہو گیا۔ موصل کو کہاں دوڑایا گیا کہ عز الدین کو کہہ کر بلا لے کہ اسے حلب کا والی مقرر کیا گیا ہے۔ جس وقت شمس النساء دمشق میں اپنی ماں کے قدموں میں بیٹھی ماں سے کہہ رہی تھی کہ اس کا اکلوتا بیٹا مر رہا ہے اور دودھ کی دھاریں بخشوانے کے لیے اسے بلا رہا ہے، اور ماں نے کہا تھا کہ میں دودھ کی دھاریں بخش دوں گی، اس کے گناہ اللہ بخشے گا، اس وقت صالح فوت ہو چکا تھا۔ شمس النساء حلب واپس گئی تو اس کے اکلوتے بھائی کا جنازہ قلعے سے نکل رہا تھا۔ عز الدین کو قاصد نے صالح کی موت کا پیغام دیا تو وہ اسی وقت روانہ ہو گیا۔ راستہ چھوٹا کرنے کے لیے وہ کسی اور راستے سے جا رہا تھا۔ راستے میں اس کا گزر سلطان ایوبی کے بھائی عادل کی فوج کی خیمہ گاہ سے ہوا۔ وہ عادل سے ملنے رک گیا۔ عادل کو معلوم نہیں تھا کہ صالح مر گیا ہے۔ عز الدین نے اسے یہ خبر سنائی اور یہ بھی کہ اسے حلب کا والی مقرر کیا گیا ہے۔ عادل نے اسے کہا، تم آئندہ خانہ جنگی کو روک سکتے ہو اور حلب کو دمشق سے ملا سکتے ہو، تم تو ایمان فروش نہیں۔ عز الدین گہری سوچ میں کھو گیا۔ کچھ وقت بعد اس نے عادل سے کہا، ہاں میں حلب اور دمشق کو ایسے رشتے میں جکڑ سکتا ہوں جو کبھی نہیں ٹوٹے گا، لیکن اسے مضبوط کرنے کے لیے تم ایک کام بلکہ میری خواہش پوری کر سکتے ہو۔ میں نور الدین زنگی مرحوم کی بیوہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اگر وہ عظیم عورت مان جائے تو میں آج ہی دمشق چلا جاؤں گا۔ عادل نے کہا، مجھے امید ہے کہ وہ مان جائے گی۔ عادل دمشق گیا۔ رضی خاتون کو یہ خبر سنائی کہ اس کا بیٹا مر گیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کرے۔ ماں نے کہا۔ کچھ دیر بعد عادل نے کہا کہ صالح عز الدین کو اپنا جانشین مقرر کر گیا ہے اور عز الدین نے اس کے ساتھ شادی کی خواہش ظاہر کی ہے۔ رضی خاتون نے انکار کر دیا، یہ شادی آپ کی اور عز الدین کی نہیں ہوگی۔ عادل نے کہا، یہ دمشق اور حلب کی شادی ہوگی، اس سے آئندہ خانہ جنگی رک جائے گی اور صلیبیوں کے خلاف محاذ مستحکم ہو سکے گا۔ عظمت اسلام کے لیے میں ہر قربانی کے لیے تیار ہوں۔ رضی خاتون نے کہا، میری ذاتی خواہشیں مر چکی ہیں۔ 5 شوال 11 فروری 1182 عیسوی عز الدین اور رضی خاتون کی شادی ہو گئی۔ ناظرین، سانپ 1.5 بالشت لمبا ہوگا مگر اس نے اسحاق دمشقی کے اتنے قوی ہیکل گھوڑے کو اندھا کر دیا۔ منزل ابھی بہت دور تھی، صحرائے سینا بھی آدھا باقی تھا۔ اسحاق دمشقی ترکی کا رہنے والا تھا۔ جسمانی لحاظ سے وہ تنومند تھا، خوبرو تھا، چہرے کی رنگت میں کشش تھی، اس کی آنکھیں نیلی تھیں۔ اسے دیکھ کر کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ مسلمان ہے یا صلیبی۔ وہ جتنا تنومند اور خوبرو تھا، اس سے کہیں زیادہ دماغی لحاظ سے چست اور چالاک تھا۔ وہ اس وقت سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج میں شامل ہوا تھا جب اس کی عمر 18 سال تھی۔ اس نے فوجی ملازمت کو ذریعہ معاش نہیں سمجھا تھا، وہ مرد مومن کی صحیح تصویر تھا۔ صلیب کے پجاریوں کے عزائم سے آگاہ ہو کر اسلام کی پاسبانی کے لیے دمشق گیا اور فوج میں شامل ہو گیا تھا۔ جب سلطان ایوبی کو مصر کی امارت سونپی گئی تو اسحاق کو مصر بھیج دیا گیا۔ وہ بڑے فخر سے اپنے آپ کو ترک کہلاتا تھا۔ ترکی کے بے شمار باشندے سلطان ایوبی کی فوج میں تھے۔ سلطان ایوبی کو ان پر بھروسہ اور اعتماد تھا۔ اس نے جب کمانڈو فورس بنائی تو اس کے لیے زیادہ تر نفری ترکوں کی تیار کی۔ اسی فورس میں سے جاسوس بھی منتخب کیے گئے تھے، ان میں اسحاق ترک بھی تھا۔ وہ غیر معمولی طور پر ذہین، دلیر اور چھاپا مار تھا۔ اسے کماندار بنا دیا گیا تھا، پھر اسے صلیبیوں کے علاقوں میں جاسوسی کے لیے بھیجا گیا تھا۔ وہ فرد کا شہدائی تھا، جان کی بازی لگا کر زمین کی تہوں سے بھی راز نکال لیا کرتا تھا، مگر اب صحرائے سینا میں ذرا جتنے سانپ نے اسے بڑے ہی کڑے امتحان میں ڈال دیا۔ وہ ان مسلمان علاقوں میں تھا جن پر صلیبیوں نے قبضہ کر رکھا تھا، وہاں سے حلب چلا گیا اور اب وہ ایک نہایت اہم اطلاع لے کر قاہرہ جا رہا تھا۔ اس وقت سلطان ایوبی قاہرہ میں تھا۔ اسحاق ترک کو بہت جلدی پہنچنا تھا۔ راستے میں وہ کم سے کم آرام کر رہا تھا۔ وہ سرسبز علاقوں سے نکل گیا تھا۔ آگے ریت کا وہ سمندر تھا جس سے کوئی بھٹکا ہوا مسافر کبھی زندہ نکل کر نہیں گیا۔ صحرا انسان اور حیوان کا دشمن ہے۔ اسحاق ترک ریگزار کا بھیدی تھا۔ سرسبز علاقے سے اس نے پانی گھوڑے کے ساتھ باندھ لیا تھا۔ اسے راستے کا بھی علم تھا، جہاں 1-2 جگہ پانی مل جاتا تھا۔ اس صحرا میں اس نے لڑائیاں بھی لڑی تھیں۔ حلب سے آتے ہوئے جب وہ اس میں داخل ہوا تھا تو اسے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوا تھا۔
सलेबियों और शहरों से वो कभी नहीं डरा था। इसी जंग व जदल और मुसाफत को वो जिंदगी समझता था। ये उसका अकीदा था कि खुदा की खुशनुदी इसी जिहाद में है। वो सहराई टीलों में घोड़े को जरा आराम देने के लिए रुक गया। दोपहर का सूरज कुछ आगे निकल गया था। इसहाक तुर्क एक टीले के साए में लेट गया और उसकी आंख लग गई। घोड़ा बड़ी जोर से हिनहिनाया। इसहाक तुर्क ने देखा कि जहां वो सोया था उससे 4-5 कदम दूर 1.5 लंबा सांप, जिसका सियाह रंग और उस पर सफेद और गोल धब्बे थे, तड़प रहा था। दुम की तरफ उसका आधा जिस्म कुचला हुआ था। घोड़ा वहीं खड़ा था। इसहाक समझ गया कि सांप काटने से पहले यह बात घोड़े के पांव के नीचे आया है। वो अब चलने के काबिल नहीं रहा था। इसहाक तुर्क ने उसका सर अपने पांव तले मसल डाला। घोड़े के जिंदा रहने की उम्मीद खत्म हो गई थी। सहरा का बिच्छू और ये सांप इतने जहरीले होते हैं कि जिसे डस लें उसे पानी पीने की मोहलत नहीं मिलती। सहराओं के मुसाफिर जला देने वाले सूरज से और लूट कर कत्ल कर देने वाले डाकुओं से इतना नहीं डरते जितना इस सांप और बिच्छू से डरते हैं। यह सांप मैदानी और पहाड़ी इलाकों के सांपों की तरह आगे को नहीं रेंगता, बल्कि पहलू की तरफ अजीब सी चाल से रेंगता है। इसहाक ने अपने घोड़ों को मायूसी से देखा। घोड़ा बड़ी जोर से कांपा। उसका मुंह खुल गया था। यह आला नस्ल का जंगी घोड़ा था जो लक को दक, सहरा, भूख और प्यास को खातर में नहीं लाता था। यह तो एक नुकसान था कि ऐसा आला नस्ल का घोड़ा ज़ाय हो गया था, मगर इस वक्त नुकसान ये हुआ कि इसहाक तुर्क को पैदल कहरा तक पहुंचना था। वो बहुत जल्दी में था। उसे मालूम था कि उसने ये राज जो वो सीने में लेकर जा रहा था फौरन सुल्तान अयूबी तक ना पहुंचाया तो बहुत बड़े जंगी नुकसान का बायस बन सकता है। उसने घोड़े को हसरत भरी नज़रों से देखा। उसकी नज़र घोड़े के एक पांव पर पड़ी। खुर के जरा ऊपर खून के चंद कतरे जमे हुए थे। यहाँ सांप ने काटा था। घोड़ा मर चुका था। इसहाक ने घोड़े की जहन से खजूरों का थैला और पानी का एक मशकीज़ा खोला और चल पड़ा। उसने मरे हुए सांप को देखा और नफरत से कहा, सांप और सलेबी की फितरत एक सी है। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।